बहुत उस अच्छा, दो मर्दों ने नहीं खाया, बहुत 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 सारे मर्दों ने नहीं खाया, हम्म, वो एक औरत ने नहीं खाया, वो दो औरतों ने नहीं खाया, और वो बहुत सारी औरतों ने नहीं खाया। थर्ड पर्सन गायब है। हम्म, वो एक मर्द ने नहीं खाया, वो दो मर्दों ने नहीं खाया, वो बहुत सारे मर्दों ने नहीं खाया। मेल सेकंड पर्सन मुखातिब है। जी वो एक औरत ने नहीं खाया, वो दो औरतों ने नहीं खाया, वो बहुत सारी औरतों ने नहीं खाया। सेकंड पर्सन मुखातिब, मैंने नहीं खाया और हमने नहीं खाया। फर्स्ट पर्सन मुतकल्लिम। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। साबिर आपा, जी साबिर मुझे आपा। क्या अखज़ा, वो पहला कलर था, जी दूसरा मुझे बहुत दिखता नहीं, वो नहीं स्मॉल है। ओके ओके, मैं इसको खोल के लिखती हूँ। अखज़ा, अखज़ा, जो मेरे लिए है, जी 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 जी, अखज़ा का मतलब होता है पकड़ना, किसी चीज़ को मजबूती के साथ पकड़ने को अखज़ा कहते हैं। साबिर आपा, मैं लाइट ऑन करूँ? अभी अभी ठीक? यानी ले लेना कुछ, पकड़ना, मजबूती के साथ पकड़ना। पकड़ना, हाँ पकड़ना। ला अखज़, ला अखज़ा, ला अखज़ू, ला अखज़, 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 ला अखज़, ला अखज़ता, ला अखज़ना, ला अखज़त, ला अखज़तुमा, ला अखज़तुम, ला अखज़ती, ला अखज़तुमा, ला अखज़तुन, ला अखज़तु, ला अखज़ना। बहुत बहुत अच्छा। चले, कहाँ गई? फरहा, अमल है, ठीक है। मरियम, असना, और जी आपा। ताहिरा बहन आपके लिए है असफ़ा, असफ़ा। अच्छा, उनका भी हो गया। और कौन है हमारे साथ? नसीम बहन है ना? नसीम आपा आपके लिए है अमद, अमद, अमद। और कौन है हमारे साथ? उज़न, अज़ना, अज़ना। कौन है हमारे साथ? और मुझे नजर क्यों नहीं आ रहा, कौन है? हिना है? कौन है हमारे साथ और कौन है? हसन अब्बास कुछ लिखा हुआ है। हाँ, कौन है हसन? खानम आज मैं सिर्फ क्लास लूंगी। ओके, आज जैसे पिछले लेक्चर रहते हैं, आजकल कोई वो मसला आया होगा, कोई सुननी है तो उनका वो है मनाजरे के अच्छे खासा उसमें टाइम वो लग रहा है, तो मैंने अभी लेक्चर आपके वो पिछले जो है ना फिर लिए नहीं है, ओके ओके, तो ठीक है। इस वजह से चले मैं इंशाल्लाह कर लूंगी कवर, लेकिन चले चले, अभी ठीक मैं वो ले रही हूँ, सिर्फ क्लास समझ रही हूँ। ओके ओके। मुझे शुक्रिया। समझ ही नहीं कौन है, नजर ही नहीं आ रहा था। चले अच्छा, वो मेरा था आज मैं छुप जाऊं, लेकिन आज छुपी नहीं। देखा, पकड़े गए। पकड़ी गई। पकड़े गए। अच्छा, आपको मजे की बात, लेकिन देखिए हम है ना, हमारी क्लास जितनी भी मेरी क्लास है इतनी अलर्ट है माशाल्लाह, वो पकड़ लेती है फौरन। बहुत चालाक है माशाल्लाह माशाल्लाह। चलें जी। अच्छा, अभी हम आते हैं। आपने देखा मैंने आज आपको सब हमजा वाले दिए हैं, इन सब को क्या कहेंगे? पता है इन सब का नाम क्या है?
میں ابھی یہ ہم صرف کر لیں نا, لاسٹ میں آپ کو بتاتی ہوں. چلے فرحہ, آپ کا اخذ فرحہ کون سا عمل ہے؟ عملہ. عمل کا مطلب ہوتا ہے عمل. دیکھیے 2 عمل ہے ہمارے پاس, ایک ہے عمل عین میم لام. وہ جو عین کے ساتھ ہوتا ہے عمل وہ ہوتا ہے کام, اور یہ والا جو حمزہ کے ساتھ عمل ہے نا, اس کا مطلب ہوتا ہے بڑی بڑی آرزوئیں, امیدیں, خواہشات. بڑی بڑی آرزو, امیدیں, مطلب آرزو کرنا. ہاں عرض کرنا. شروع کروں. شروع, بسم اللہ. بسم اللہ. لا عملہ لا عملہ لا عملو لا عملت لا عملتا لا عملنا لا عملتا لا عملتما لا عملتم لا عملتی لا عملتما لا عملتنا لا عملتو لا عملنا. لا عمل تو لا عملنا. بہت اچھا. ترجمہ اس کا ترجمہ, وہ ایک مرد نہیں, اس ایک مرد نے امید نہیں لگائی, ان 2 مردوں نے امید نہیں لگائی, ان بہت سارے مردوں نے امید نہیں لگائی. اس ایک عورت نے امید نہیں لگائی, ان 2 عورتوں نے امید نہیں لگائی, ان بہت ساری عورتوں نے امید نہیں لگائی. تم ایک مرد نے امید نہیں لگائی, تم 2 مردوں نے امید نہیں لگائی, تم بہت سارے مردوں نے امید نہیں لگائی. تم ایک عورت نے امید نہیں لگائی, تم 2 عورتوں نے امید نہیں لگائی, تم بہت ساری عورتوں نے امید نہیں لگائی, میں نے امید نہیں لگائی, ہم نے امید نہیں لگائی. نہیں لگائی. بہت اچھا. چلیں اسنا, مریم آپ کا ہے نا. جی آپا. آج مریم بہت چپ ہے. جو چپ رہے گا اس کو آخر اس کا آخر میں نمبر آئے گا. نہیں آپا, اصل میں وہ میوٹ رکھتے ہیں کہ وہ بورڈ نہیں دکھتا ہے نا بیچ میں, جیسے میں میوٹ رکھتی ہوں. چلیں ٹھیک ہے. اوکے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے اسنا کا ترجمہ. ہاں, اسنا کی میننگ ہوتی ہے, روٹ میننگ ہوتی ہے کسی چیز کا چینج ہو جانا, تغیر کرنا, بدل جانا. جیسے ہم کہتے ہیں نا پانی بدل گیا, جب پانی کی رنگ, جب ہم کہتے ہیں نا کر پانی ہے اور یا مضاعف پانی ہے, تو اس پانی کا اگر رنگ, بو اور ذائقہ چینج ہو جاتا ہے تو اس کو کہتے ہیں ماء آسن, یعنی بدل جانا, چینج ہو جانا, تغیر پیدا کرنا. ٹھیک ہے, اس کو آپ نوٹ کر لیجیے. تغیر بولا آپا. تغیر مینس تغیر چینج ہو جانا, چینجنگ کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے, مکس ہو جانا, چینج ہو جانا, بدل جانا. جی. آسنا آسنا, او لا آسنا آسنا لا آسنا لا آسنو. مریم پھر سے کریں. لا آسنا. جی. پھر سے کریں. لا آسنا ہاں, لا آسنا لا آسنو لا آسنت لا آسنتا لا آسننا. یہاں پہ 2 نون آ رہے. لا آسنتا لا آسنتما لا آسنتم لا آسنتی لا آسنتما لا آسنتن لا آسنتو لا آسننا. لا آسننا. ابھی ہے نا آپ کی, مجھے لگتا ہے ہمارے ساتھ ابھی بہت ہم نے پریکٹس نہیں کی ہے جب 2 نون ہوتے ہیں نا, کیونکہ یہاں مؤنث میں بھی نون آتا ہے نا, مؤنث کا نون ہوتا ہے. پھر جب 2 نون جمع ہوتے, اکٹھے ہوتے, تو پھر ہم تشدید دیتے ہیں. اسنا اسنا, اسنو, اسنت, اسنتا, اسنا, اسنتا, اسنتم, اسنتم, اسنتی, اسنتم, اسنتن, اسنتو, اسنا. 2 نون ہو, یعنی تشدید کے ساتھ ہو جائے گی. ٹھیک ہے, چلیں اس کا ترجمہ مریم. وہ ایک مرد نے تغیر نہیں کیا. بہت اچھا. ان 2 مردوں نے تغیر نہیں کیا, ان بہت سارے مردوں نے تغیر نہیں کیا,
وہ ایک عورت نے تغیر نہیں کیا، ان دو عورتوں نے تغیر نہیں کیا، ان بہت ساری عورتوں نے تغیر نہیں کیا، تم ایک مرد نے تغیر نہیں کیا، تم دو مردوں نے تغیر نہیں کیا، تم بہت سارے مردوں نے تغیر نہیں کیا، تم ایک عورت نے تغیر نہیں کیا، تم دو عورتوں نے تغیر نہیں کیا، تم بہت ساری عورتوں نے تغیر نہیں کیا، اور تو میں نے تغیر نہیں کیا، ہم نے تغیر نہیں کیا. بہت اچھا. چلیں اس کے بعد نسیم آپ کریں گے؟ طاہرہ بہن کا ہے. جی جی طاہرہ بہن بسم اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ہاں میں نے پہلے بھی سلام کیا تھا. ہاں مجھے یاد ہے ہم نے پہلے بھی جواب دیا تھا. مجھے آواز نہیں ہے. اوے اللہ سوری. چلے یہ معمول ورڈ ہے نا؟ بالکل صحیح یہ محمود ہے. میرا ورڈ سمجھ کے نہیں آ رہا ہے. اسفہ اسفہ تھا نا آپ کا؟ اسفہ. ہاں اسفہ. اچھا دونوں پہ زبر ہے، سین پہ بھی اور فا پہ بھی؟ ہاں تینوں پہ زبر ہے اسفہ. اچھا صحیح. اس کا مطلب کیا ہے؟ اچھا ہاں بہت اچھا. ہم دیکھیں میں بھول جاتی ہوں. اسفہ کا مطلب ہے کہ غم، رنج، دکھ، تکلیف اس کو کہتے ہیں. آصفن نہیں کہتے ہیں انا آصفن آئی ایم سوری مجھے دکھ ہوا، میں بہت دکھ میں ہوں، تو اس کو کہتے میں نے ہیں بہت اسفہ. صحیح ورڈ سنا. ہاں جی اچھا اچھا. سین کے ساتھ ہے. دیکھیں ہمارے پاس ایک ہے رسفہ، عین صاد فے. اوکے یہ والا جو جیسے عام طور پر لا یحزن اور یہ سنا ہے نا؟ جی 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 ہاں. حزن. انشاءاللہ جب ہم ایک جگہ پہ آئیں گے، الفاظ میں آئیں گے نا، ایک دفعہ میں آپ کو بتاؤں گی کہ حزن، ٹھیک ہے، حزن، غم، علم اور اسف، ان سب چیزوں میں ان کی جو الگ الگ میننگ ہے نا، یہ سب غم کے لیے آتے ہیں لیکن ان کی الگ الگ میننگ ہوتی ہے. یہ سب ہم کریں گے انشاءاللہ. چلیں انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسفہ لا اسفہ لا لا اسف. اسفہ بہت اچھا. لا اسفو لا اسفو لا اسفت لا اسفتا لا اسفنا لا اسفت لا اسفتما لا اسفتم لا اسفتی لا اسفتما لا اسفتنا لا اسفتو لا اسفنا. ان کی میننگ ہاں وہ ایک مرد نے غم، ہاں ہاں بالکل. اس ایک مرد نے غم کیا تھا، ان دو مردوں نے غم کیا، ان بہت سے مردوں نے غم کیا. نہیں وہ ایک عورت. لا اسف ہے. لائے نفی ہے. ہاں سوری ہاں اس ایک مرد نے غم نہیں کیا. ہاں صحیح ہے. صحیح بالکل صحیح. دو مردوں نے غم نہیں کیا، ان دو بہت سے مردوں نے غم نہیں کیا، اس ایک عورت نے غم نہیں کیا، ان دو عورتوں نے غم نہیں کیا، ان بہت سی عورتوں نے غم نہیں کیا. تم ایک مرد نے غم نہیں کیا، تم دو مردوں نے غم نہیں کیا، تم بہت سے مردوں نے غم نہیں کیا، تم ایک عورت نے غم نہیں کیا، تم دو عورتوں نے غم نہیں کیا، تم بہت سی عورتوں نے غم نہیں کیا، میں نے غم نہیں کیا اور ہم نے غم نہیں کیا. ہم نے غم نہیں کیا. بہت اچھا. چلے تھوڑا سا میں آج ہم ایک کام کرتے ہیں، اگر آپ میرے ساتھ ایگری ہو تو. جیسے آج ہم نے سب الف الف والے لفظ پڑھے ہیں نا، تو جیسے ہماری کلاس میں ایک ایک جو ہے ایک ایک اسٹوڈنٹ کیا کرے، سارے الف والے حمزہ والے الفاظ لے، ان کی روٹ میننگ لکھے. ساتھ میں صرف لفظ لے اور روٹ میننگ لکھ کر پورے کے پورے جتنے بھی الفاظ ہیں گروپ میں بھیج دیں. تو ہم شروع کرتے ہیں فرحہ سے. جی ٹھیک ہے فرحہ، جتنے بھی آج تک آپ نے حمزہ والے لفظ پڑھے ہیں، یعنی وہی حمزہ شروع میں حمزہ آیا ہو، جی وہ سارے کے سارے بھلے حمزہ والے وہ سارے کے سارے آپ الفاظ لکھ کر نا، ساتھ میں میننگ لکھ کر آپ گروپ میں بھیج سکتے ہیں تاکہ یہ جی انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ. یہ ہمیشہ پھر رہ جائے گا نا، ہمیشہ پرنٹ کر کے بھی ہم وہ پیپر رکھتے جائیں گے. چلے
हाँ میں اچھا یہ والا اسف اور یہ والا اسف عین والا عین صاد اور فا ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ اسف کا مطلب ہوتا ہے غم، دکھ، تکلیف، رنج. جب ہم اس پر آئیں گے تو اس کو بھی بتا دوں گی. عین صاد اور فا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ عین صاد فا کا مطلب ہوتا ہے تین اس کی میننگ آپ نوٹ کر لیں. اس کا مطلب ہوتا ہے ایک کہ بہت شدید کوئی شدت سے کسی چیز کو بیان کرنا ہو تو ف استعمال ہوتا ہے. اور پتے جو پتے ہوتے ہیں نا درخت کے پتے، جھاڑ کے جو پتے ہوتے ہیں نا اس کو بھی کہتے ہیں لیف کو بھی کہتے ہیں. وہ شدید کے بعد نہیں سنائی دیا ہاں میرے کو. تھوڑا کٹ گیا نے. جی صابر آپا اسفا یعنی شدید، شدت، ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے اس کی جو دوسری میننگ ہے وہ ہے پتے. لیف ہوتے ہیں نا جھاڑ، لیوز ہوتے اس کو کہتے ہیں. لیکن کبھی کبھی قرآن میں یہ استعمال ہوا ہے جو خزاں آٹم میں جب لیف یلو نہیں ہو جاتے ہیں، کڑک کڑک کرتے ہیں اس کو بھی کہتے ہیں. اچھا اور جو گھاس ہوتی ہے اس کو بھی کہتے ہیں آصفہ. ٹھیک ہے، یہ تین میننگ اس کے نوٹ کریں. آپ نے دیکھا دونوں میں فرق ہے، دونوں کی میننگ میں بھی فرق ہے اور روٹ ورڈز میں بھی فرق ہے. لیکن جب ہم بولتے ہیں تو اس میں تھوڑا سا ہمیں فرق نہیں لگتا. اذن، علیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی اچھا اذن کا مطلب ہوتا ہے اجازت. اذن فرا اس کو بھی آپ نوٹ کر کے بھیج سکتے ہو تو پلیز. اذن کا مطلب ہوتا ہے اذنن یعنی کان. اذنن یعنی کان، اذنن یعنی کان. اور اذن کہتے ہیں اجازت کو، پرمیشن کو. آزان کہتے ہیں لائسنس جو ہمیں مل جاتا ہے نا وہ. صحیح. علم اچھا دونوں آپ نے دیکھا ایک ہے علم ایک ہے علم. علم تو ہم نے کیا ہے نا نشانی، اور علم ہو تو پھر علم ہو جائے گا. علم کا مطلب ہوتا ہے درد، تکلیف. آپ نے دیکھا ہے نا عذاب علیم، علیم آیا ہے نا عذاب علیم. علیم یعنی علیم کیا وہ ہے صفت مشبہ، رحیم، کریم. عذاب علیم یہ قرآن میں بہت دفعہ آیا ہے. علیم کا مطلب ہوتا ہے جسمانی تکلیف، جسمانی جیسے کہتے ہیں نا ٹارچر ہو یا تکلیف ہو یا دکھاوا ہو یا درد ہو، اس کو کہتے ہیں علم. اندر کا نہیں، جسمانی، فزیکل. صحیح. امد کہتے ہیں علم کے الف کے اوپر بھی حمزہ ہے. جی ہاں نا، نظر نہیں آ رہا مجھے. ہاں حمزہ ہے الف کے الف پہ. ہاں. اچھا اس کے بعد میں آپ کو تھوڑا سا اس میں آتی ہوں تو ایک چیز مجھے آپ کو سمجھانی ہے. دیکھیں یہ چیز آپ نوٹ کریے گا کیونکہ اب جب ہم محموز میں آئیں گے نا، میں کرسی لکھ لیتی ہوں حمزہ کی کرسی، تاکہ اس کے بعد میں یہ کرسی آپ سمجھا سکوں. پھر یہ آپ کو حمزہ کے اوپر جو زبر ہے وہ بہت اچھے سے کلیئر ہو جائے گی. چلیں ایک میں نے لفظ لکھا ہے امد. امد جو ہے اس کا مطلب ہوتا ہے مدت یا زمانہ یعنی ٹائم پیریڈ. امد کہتے ہیں ٹائم پیریڈ کو کہتے ہیں مدت، اور زمان کو کہتے ہیں ٹائم کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کو کہتے ہیں. یہ قرآن میں بہت سورہ حدید اور بہت زیادہ سوروں میں استعمال ہوا ہے. چلے یہ میں نے سب کے آپ کو میننگ بتا دیے نا، کچھ رہا نہیں نا. چلیں جی طاہرہ بہن کو بھی ہو گیا. تو نسیم بہن ہیمانی ہے، پھر نسیم آپا جو پاکستان سے ہیں ان سے کہتی ہوں. اسف ہو گیا، اذن، اور پھر علمہ کی طرف آتی ہوں میں. چلیں نسیم آپا آپ کریں گے. نسیم آپا اذن کو لائے نفی کے ساتھ فعل ماضی میں. جی بسم اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی مجھے ہمارا بولا کرنے کا جی آواز مجھے اپنے پاس آ جاتا. اذن کو کرے یا امد، یہ جو بھی آپ کو اچھا لگے. امد ہے، اذن ہے، علم ہے. پاسٹ ٹینس یا فعل مضارع یا لائے نفی. پاسٹ ٹینس لا کے ساتھ. پاسٹ ٹینس لا کے ساتھ. لا ہمارا
لا امر بہت اچھا. لا امر, ہاں امر ابھی میں نے نہیں لکھا, دیکھیں. ہاں لا امر یا امد. جی کیونکہ تھوڑا سا وہ لائٹ تھا نا, اس لیے پتا نہیں چل رہا جی, تھا جی, کہ جی. کون. اچھا تو اچھا کیونکہ بند کروں لائٹ ابھی, دیکھیں. نہیں نہیں صحیح ہے, صحیح ہے. صحیح, اوکے. لا امر لا امرو ایسے ہی ہوگا. بالکل صحیح, ایسے ہوگا, بالکل صحیح. لا امرت. لا امرت, بہت اچھا. لا امرتا. لا لا امرنا. امرنا, بہت اچھا. لا امرتو. لا امرنا. صحیح ہے مسئلہ. تھوڑا سا لا امرنا کے بعد پھر وہ جیسے نہیں ہم کہتے تا تما تم تے تما تن نہ تو نہ, یہ آ جائے گا نا لاسٹ میں. جی ہاں صحیح ہے. ایک میں نے میل بولا, ایک فیمیل بولا. اب لا امرتا, لا امرتما, جی. لا امرتم, لا امرتی, لا امرتما, لا امرتن. جی بالکل صحیح. ہاں اچھا لا امرتو, لا امرنا. لا امر تو لا امرنا, بہت اچھا. اچھا امرا کی میننگ میں نے ابھی آپ کو نہیں بتائی نا. امرا کی 2 میننگ ہے, ٹھیک ہے. ایک ہوتا ہے کوئی چیز, 3 میننگ آپ اس کی نوٹ کر لیں. امرا ہوتا ہے کسی چیز کے لیے حکم کرنا, اور دوسری میننگ ہوتی ہے اس کا کام کہ کوئی کام جو ہوتا ہے ورک, اور تیسری میننگ ہوتی ہے کوئی چیز, کسی چیز کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, اس کو کہتے ہیں امرا. یہ 3 میننگ جو ہے وہ آپ نوٹ کر لیجیے گا, ٹھیک ہے. یہاں پر جو آئے گا لا امرا یعنی یہ کام نہ کرو, تو یہاں ہم کام کے لیے کریں گے. تو نسیم آپا کیسے ہوگا اس کی میننگ؟ جی بسم اللہ. وہ ایک مرد کام نہیں کیا, ایسا. جی جی جی, نہ, ہاں بالکل صحیح. وہ 2 مرد نے کام نہیں کیا. بہت اچھا, صحیح. وہ بہت سارے مردوں نے کام نہیں کیا. بہت اچھا. وہ ایک عورت نے کام نہیں کیا. وہ 2 عورتوں نے کام نہیں کیا. وہ بہت زیادہ عورتوں نے کام نہیں کیا. بہت اچھا. تم ایک مرد نے ہاں کام نہیں کیا, ایسے ہی ہے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. تم 2 مردوں نے کام نہیں کیا. تم بہت سارے مردوں نے کام نہیں کیا. تم ایک عورت نے کام نہیں کیا. تم 2 عورتوں نے کام نہیں کیا. اور تم بہت ساری عورتوں نے کام نہیں کیا. ہاں میں نے کام نہیں کیا. ہم نے کام نہیں کیا. بہت بہت اچھا. کافی پریکٹس کی ہے. صحیح ہے, ایک دم اچھا ہے, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. چلے تھینک یو. اچھا نسیم ابا, ہم آپ کریں گے ابھی؟ جی بتائیں کون سا کرنا ہے؟ ہاں آپ تھوڑا سا لیٹ آئے نا. ہاں ابھی ہم کر رہے ہیں فعل ماضی کے ساتھ لائے نفی, کیونکہ لائے نہیں فعل ماضی کے ساتھ کبھی نہیں آئے گی نا, وہ آرڈر ہوتا ہے. تو ابھی ہم کریں اذن کو فعل ماضی میں لائے نفی کے ساتھ, ترجمے کے ساتھ. ماضی میں ماں نہیں یوز ہوتا نہیں کے لیے؟ لا بھی آتا ہے, ماں بھی آتا ہے, لا بھی آتا ہے. ہاں جی, ماں ازنا, چلیں, سوری لا ازنا. نہیں ماں بھی کر سکتے ہیں, اگر آپ کو ماں کرنا ہے تو کچھ پرابلم نہیں, ماں کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں. جی جی. لا ازنا, لا ازنا, لا ازنو. صحیح صحیح بالکل. لا ازنت, سوری لا ازنت. شروع سے کریں نسیم میں, تھوڑا سا شروع سے کریں. جی, لا ازنا, لا ازنا, لا ازنا, لا ازنو, لا ازنت, نہیں لا ازنت, لا ازنا, لا ازنا, لا ازنو, لا
پھر سے کریں نصیبے تھوڑا سا سوری. پہلے آپ کسی اور کو کروا لیں پھر میں کرتی ہوں. میں تھوڑا کنفیوز ہو جاتی ہوں فوراً میری ٹائم آ جاتا ہے تو. چلے اچھا پتہ ہے آپ لاسٹ میں آئے, کوئی بات نہیں. تو آپ جو ہمارا درس ہے نا وہ آپ سن لیجیے گا, میں آپ کو بتاتی ہوں ٹھیک ہے. سب نے کر لیا ہے اور کچھ لوگ میوٹ ہیں تو ان کو نہیں ہم پوچھیں گے. چلے اذن, اذن کے ساتھ اب جب ہم لا لگائیں گے تو ہو جائے گا لا اذن, لا اذنا, لا اذنو, لا اذنت, لا اذنتا, لا اذن, لا. تو یہاں تک میں نے صحیح بولا نہیں لا اذن. بالکل سے, پر تھوڑا سا نا وہ زیر زبر کا ہو رہا تھا. جی جی ابھی کریں, ہاں ابھی تو ہو گیا نا. لا ازنا, لا ازنا, لا ازنو, لا ازن, لا از یہاں پہ کیا کر جاتی ہوں. لا ازنت, لا ازنت, ازنت, لا سوری نت کہتے ہیں. لا ازنت, لا ازنتا, ہاں, لا ازن, لا ازنا, لا ازنا, لا ازنتا, لا ازن, لا از, لا ازنتما, لا ازنتم, لا ازنتی, لا ازنتما, لا ازنتن, لا از, لا ازنتو. کیا ہوگا کوئی. اس کا آئے گا لا ازنتو, لا ازنتو, بہت اچھا, ازل, لا ازننا, بہت اچھا, لا ازننا. ٹھیک ہے بہت اچھا. دیکھا کتنا اچھے سے ہو گیا. کبھی کبھی ہے نا تھوڑا سا ہم گھبرا جاتے ہیں نا, اچانک سے کوئی چیز آتی ہے تو آتا بھی ہوتا ہے لیکن گھبرا جاتے ہیں. یہ بالکل صحیح ہے. تو مجھے پتا ہوتا ہے اصل میں کہیں باہر گئی ہوئی تھی اور کلاس میری بالکل وہ بھاگم بھاگ پہنچی ہوں نا تو وہ ہاں کلاس کے لیے تھوڑا لیٹ ہو گئی. صحیح. چلیے الحمدللہ, اللہ کا شکر کہ اتنا اچھا سب نے کیا. تھوڑا سا میں ابھی آتی ہوں ہمارے پاس. اچھا وزن ہم نے کیا تھا نا, آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے آپ کو وزن کا بتایا تھا کہ جب ہم وزن کرتے ہیں تو پہلے حرف کے نیچے پہلا حرف جو ہوتا ہے وہ فا ہوتا ہے, دوسرا حرف جو ہوتا ہے وہ عین ہوتا ہے, اور تیسرا حرف جو ہوتا ہے ہمارا لام ہوتا ہے. ایسے ہی تھا نا جی. جی اچھا ابھی ہم نے تھوڑا سا وہ کرنا ہے جو میں نے آپ کو معتل, محموز اور مضاعف ہم نے مضاعف کیا تھا نا جی وہ 2 حرف کے لفظ سے. بہت اچھا. مضاعف کے روٹ ورڈز کیا ہوں گے؟ مضاعف کے روٹ ورڈز کیا ہوں گے؟ جی ہم دیکھیں میں پھر سے لکھتی ہوں. ہم نے کیا ہے تھا معتل, ٹھیک ہے نا. معتل کون سا ہوتا ہے؟ جس کے اندر واو الف یہ. بہت اچھا, واو الف اور یا آ جائے. پھر ہم نے کیا تھا محموز, ہے نا. محموز کیا ہوتا ہے؟ جی حمزہ والے لفظ ہوتے ہیں. آپ پلیز ریڈ مارکر سے سمجھ گئی. نہیں میرے پاس پتہ ہے ٹائم نہیں ہے, میں بلیک مارکر جا کے لے آؤں. تو انشاءاللہ ابھی ہماری تھرسڈے کو انشاءاللہ ابھی ہماری کھل رہی ہے نا مسجد, ہمارا درس بھی انشاءاللہ وہاں مسجد میں بھی ہوگا, تو پھر میں انشاءاللہ لے آؤں گی. محموز میں کیا تھا؟ حمزہ, ہے نا, حمزہ تھا. اچھا پھر ہم نے کہا تھا مضاعف, مضاعف کا ہم نے کہا تھا ڈبل. چاہے ڈبل میں کیسے ہوتا ہے, جیسے زل, چاہے وہ ڈبل فاصلے کے ساتھ ہے یا فاصلہ نہ ہو, جیسے ربب ہو جاتا ہے رب. اوکے, یہ ہو گیا ہمارا مضاعف. جس میں معتل نہ ہو, جس میں محموز نہ ہو, جس میں مضاعف نہ ہو, اس کو کیا کہتے ہیں؟
उसको सालिम। बहुत बहुत अच्छा, उसको कहते हैं सालिम। और अब हमने देखा कि जो एक सालिम के अलावा भी एक लफ्ज होता है जिसको कहते हैं सही। सही वो कौन सा होता है? सही कौन सा है? अगर कोई लफ्ज महमूज हो उसको हम कहते हैं ये महमूज है, या मुज़ाअफ़ हो उसको हम कहते हैं ये मुज़ाअफ़ है, लेकिन उस लफ्ज को हम क्या कहते हैं? सही कहते हैं। सिर्फ और सिर्फ जो मुअत्तल ना हो ना, जो मुअत्तल ना हो उसको सही कहते हैं, लेकिन जो सही है वो सालिम नहीं होगा। सही जो है वो महमूज मुज़ाअफ़ हो सकता है, लेकिन सालिम जो है वो मुज़ाफ़ और महमूज भी नहीं होता। आपने एक चीज नोट की, सालिम के रूट वर्ड्स क्या है? सलम, मुसलमान, इसी से निकला है। आपने नोट किया? मुसलमान इससे निकला है। मुसलमान वो है जिसमें इल्ले नहीं होते, क्योंकि इल्ले जब होते हैं तो तोड़ फोड़ होती है, और इल्ले किस में होते हैं? मुत्तकी में होते हैं। हमजा में भी तोड़ फोड़ होती है, और रबब पहले बंद था फिर खुल गया, इसमें भी दरहम भरम होता है लफ्ज। लेकिन आप देखो जैसे हमारे पास है ज़रब, ज़रब शुरू से लेकर ज़रब था, ज़रब, हम इसको कितने भी चैप्टर्स में ले जाएं, बाबों में ले जाएं, अल्फाज की कितने भी हम इसको वज़न में ले जाएं ना, ज़्वाद अपनी जगह पर रहेगा, रा अपनी जगह पर रहेगा, बा अपनी जगह पर, ये अपनी जगहें चेंज नहीं करेंगे, लेकिन यहाँ पर चेंजिंग होती है। तो मुसलमान क्या है? मुसलमान वो है कि दुनिया की कितनी तकलीफें भी उसके अंदर आ जाए ना, वो जिस अल्लाह की फितरत पर, तौहीद पर पैदा हुआ, वो आखिर तक उसी फितरत पर रहेगा, जब तक वो कलमा शहादत पढ़कर अपनी जान जो है वो हज़रत इज़राइल के हाथ में नहीं दे देता। उसको कहते हैं सालिम, उसको कहते हैं मुसलमान। ठीक है, चले। और सही का एग्जाम्पल कौन सा है? सही का एग्जाम्पल हाँ मैं आपको देती हूँ। जैसे जलजला, जैसे जलजला है ना साबिर आपा, जलजला क्या है? आप कहोगे, आपसे मैं पूछती हूँ जलजला क्या है, आप कहेंगे ये मुज़ाअफ़ है, क्योंकि डबल है इसमें, तो ये मुज़ाअफ़ भी है और सही भी है। अभी आपने कहा अखज़ा, ठीक है, अखज़ा जो है वो महमूज भी है और सही भी है। लेकिन मोतल में जैसे आप कहते हैं कबला, कबला क्या है? ये मोतल है लेकिन सही नहीं है, क्योंकि जिस लफ्ज़ के अंदर या अलिफ और हम वाव हो वो सही नहीं होता। बस सिर्फ सही की ये पहचान है, सही लफ्ज़ वो होता है जिसके अंदर वाव, अलिफ और या ना हो, बाकी सारी चीज़ें भले हों, उसको सही कहते हैं। इस सालिम के अंदर कुछ भी ये चीज़ें ना हो, उसको कहते हैं सालिम। ठीक है, यानी वावल्स ना हो, एम्मा सही में वावल ना हो। हाँ बहुत अच्छा, सही में वावल्स नहीं होते, हरुफ इल्ले नहीं होते, बहुत अच्छा। चले अभी सही हम जो है वो क्या क्या नहीं हो सकता? सही सिर्फ मोतल यानी वोवेल्स, जो अरबी ज़बान के वोवेल्स हैं, जैसे वाव, अलिफ, या, सही में सिर्फ वो नहीं होते, बाकी जितने भी हैं जैसे महमूज है, हाँ बिल्कुल से मुज़ाफ महमूज हो सकता है। ठीक है, क्लियर? जी। अभी हम आगे जाएं थोड़ा सा आगे आते हैं। ठीक है, क्यों ये हम पढ़ रहे हैं मोतल, महमूज, मुज़ाफ, सालिम, सही। सही आपने ये भी कहा है ना कि सालिम भी नहीं हो सकता, बस नहीं, फिर अगर देखिए यहाँ जैसे ज़रब है, फॉर एग्जांपल ज़रब है, तो ये तो आप इसको सही कह सकते हैं, लेकिन ये बेहतर है ये सालिम हो। जी ठीक है। ठीक है, चलिए अभी ये हमारा हो गया। फरहा, थोड़ा सा मैं आपको ये बताऊं, जब आपने कहा ना कि अलिफ के ऊपर ज़बर होगी, अरबी ज़बान में जब भी आप देखोगे ना, कभी कभी आप देखते हो मोमिन ऐसे लिखा होता है अरबी ज़बान में, कभी कभी आप देखेंगे ना उसमें ऐसे लिखा होता है मो, ऐसे, हाँ मो में नून। ये जो वाव है ना, कभी कभी तजवीद का कायदा है, ये अलिफ
या और वाव आते हैं कभी कभी और इनके ऊपर एक हमज़ा होता है छोटा सा। असल में हमारे जो तवज्जो होती है वो किसके ऊपर है? वाव या अलिफ के ऊपर नहीं होती, ये हमज़ा के ऊपर होती है। ये तजवीद का कायदा है कि कुछ ये जो हरूफ इले हैं ना, कभी कभी कुर्सी बनते हैं। तो ये लोग हैं, ये अलिफ या और वाव ये हमज़ा की कुर्सी बने हैं। अब देखो यहाँ मोमिन है ना, यहाँ साकिन कर दिया, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब कि यहाँ पर ये जी नसीब है, यहाँ पर हमजा है, वाव के ऊपर बहुत ये बना अच्छा, हुआ है ये। बहुत अच्छा, यहाँ पर हमज़ा मौजूद है। सही। तो ये कभी कभी ना कुर्सी बनते हैं। तो अगर आपको अलिफ देना है, अच्छा कुर्सी ज़रूरी नहीं है कि कुर्सी जो है वो, कभी हम देखते हैं ना ऐसे कर देते हैं मामून, क्योंकि ज़बर की वजह से हमने इसको अलिफ कुर्सी दिया है। मामूम में हम यूँ भी लिख सकते हैं मामूम, ऐसे भी कर सकते हैं। तो कोई भी कुर्सी इसकी बना सकते हैं, चाहे अलिफ उसका कुछ कायदा कानून नहीं है, इन तीनों में से कोई भी बस कुर्सी बन सकता है। ठीक है, चलिए जी, अभी बढ़ाते हो थोड़ा सा खास बात की तरफ, फिर मैं आपको थोड़ा सा आज पहले हमजा अकेला नहीं आ सकता है, अलिफ वाव या ये के साथ ही आएगा? कुर्सी बनेगी, उसके ऊपर आएगा, नहीं बैठ कर। हाँ, लेकिन अकेला नहीं आ सकता ना? साबिरा आ सकता है पर खूबसूरत नहीं लगता लिखने में। नहीं, कभी कुरान में ऐसा है? जी मैं जी पूछती हूँ आप। हमजा उसमें नहीं आया था सेपरेट करा हाँ आता है, कुछ था ना, बट हाँ बिल्कुल आता है, पर खूबसूरत देखिए, दो रुपये वाला काम। मैं यशा जी इसमें आ गया ना, तकरीबन अलिफ के बाद जब आएगा ना तो बगैर कुर्सी के आता है। कभी कभी आता है हमजा, आता है, अरबों में लिखते हैं, पर वो जो खूबसूरत कुर्सी देते हैं ना उसमें ज़्यादा खूबसूरत लगता है। या अगर बीच में आता है ना, बीच में, तो वो कुर्सी ज़रूर लेता है। जैसे अभी आपने देखा करा लिखा, करा, हाँ ऐसे लिख दिया ना फरा, लेकिन क्या आप सअल लिख सकते हो ऐसे? नहीं लिख सकते, गड़बड़ हो जाती है ना, तो इसलिए ऐसे लिखते हैं, सअल, कुर्सी बन गई। ठीक है साबिरा आपा, क्लियर हो? ओके, हाँ जी। हाँ। अच्छा अभी हम आते हैं थोड़ा सा, मैं आपको कुछ सिखा दूँ, फिर आप मुझे बताएंगे। अगर आप थक गए हैं तो फिर मैं ग्रामर छोड़ दूँगी, सूरह जुमा की तरफ आ जाऊँगी। अच्छा, मैंने आपको बताया कि हमारे पास जो रूट वर्ड्स होते हैं, फा एन अलाम होता है। अल्लाह, पता नहीं कहाँ से आवाज़ आ रही है, चले। फा एन लाम हमारे पास रूट वर्ड्स में से होते हैं। मैं 1 मिनट से देख के आती हूँ। चलिए जी। अच्छा, फा एन लाम होता है। आपको पता है अरब ज़बान में ये जो रूट वर्ड्स होते हैं वो बहुत बहुत अहमियत वाले होते हैं। तो हमज़ा की 3 किस्में होती हैं, महमूज़ की 3 किस्में होती हैं। महमूज़ की अभी हम आज क्योंकि हमने महमूज़ पढ़ा है, तो महमूज़ की 3 किस्में होती हैं। जिस महमूज़ का पहला हर्फ जो उसका पहला हर्फ रूट वर्ड्स में से हमज़ा हो, अगर रूट वर्ड्स में से पहला लफ्ज़ हमज़ा हो, जैसे अभी आपने कितने पढ़े हैं ना, अखज़, फिर था फिर कौन सा था, अखज़, अज़न, जी अमला, अलमा, बहुत अच्छा, अमल, हाँ सॉरी, अमल, अहद, अहद भी उसमें आएगा ना, अहद भी आएगा। ठीक, अहद यानी अकेला, यूनिक। अच्छा, फिर जिसका पहला हर्फ हो, हुरूफे, जिसके पहले हर्फ में रूट वर्ड्स में से हमज़ा हो, उसको क्या कहते हैं पता है? उसको कहते हैं महमूजुल फा। महमूजुल फा।
उसको कहेंगे महमूजुल फा। और जिसका दूसरा लफ्ज हमजा हो उसको क्या कहेंगे, जैसे अभी हमने किया सअला, फिर कौन सा होगा, जैसे सअला है, और कौन सा आ सकता है बीच वाला लफ्ज, अभी मुझे जहन में नहीं आ रहा, लेकिन इंशाल्लाह मैं बताऊंगी। जिसका दूसरा, आपने देखा इसका दूसरा लफ्ज है, तो जिसका एन, जो दूसरा लफ्ज होता है वो एन होता है ना, तो उसको कहते हैं महमूजुल ऐन। और जिसका तीसरा लफ्ज रूट वर्ड्स में से हमजा हो, जैसे क़रअ, अभी आपने बताया था ना क़रअ, फिर है कौन सा लफ्ज होगा क़रअ के अलावा, और कौन सा हो सकता है, देखिए बहुत ज़्यादा लफ्ज़ अभी जहन में नहीं आ रहे। चले, तो उसका हो जाएगा महमूजुल, मेरी आवाज़ आ रही है ना जी? महमूजुल लाम। इतनी खामोशी हो गई मुझे लगता है नेट बंद हो गई डर गई मैं। चले, उसको कहते हैं महमूजुल लाम। ठीक है, ये आपको नोट करनी है चीज़ें। मैं कोशिश करती हूँ, जितनी मेरी कोशिश होती है मैं करती हूँ कि मैं ग्रामर को आसान अल्फाज में पढ़ाऊँ और मैं बहुत मुश्किल लफ्ज़ इस्तेमाल ना करूँ, क्योंकि मेरा मकसद लफ्ज़ को मुश्किल करना नहीं है ना, मेरा मकसद है कि हम खुद तर्जुमा करें और मतलब हमें मिले। चलें, क्लियर हुआ ना जी? क्लियर हुआ, सबके लिए क्लियर हुआ ना जी? अच्छा, फिर से मैं एक दफ़ा करती हूँ कि महमूज जब आता है, हमज़ा जब आता है, तो ज़्यादातर हमज़ा कुर्सी के साथ आता है। वही जब लास्ट में आएगा तो फिर उसकी कुर्सी नहीं होगी, शुरू में आता है और बीच में आता है तो उसके लिए कुर्सी ज़रूरी होती है। वैसे ऐसा नहीं है कि वाजिब है कि उसकी कुर्सी हम ले आए, और उसकी कुर्सी बनती है अलिफ, वाव और या। और फिर महमूज की 3 किस्में हैं, महमूजुल फ़ा, महमूजुल ऐन और महमूजुल लाम। जिसका पहला हर्फ हमज़ा होगा, जिसका दूसरा हर्फ हमज़ा होगा और जिसका तीसरा हर्फ हमज़ा होगा, उसको कहते हैं महमूजुल फ़ा और महमूजुल ऐन। मुज़ाअफ़ के रूट वर्ड से है ज़अफ़ा का मतलब होता है कमज़ोर, किसी चीज़ का की कमज़ोरी होना। और हम किसी चीज़ का कमज़ोर हो जाना। और फिर इसी ज़अफ़ा को जब हम बाप पर ले जाते हैं तो फिर इसका मीनिंग हो जाती है कि उस कमज़ोरी को दूर करने के लिए डबल देना, ज़्यादा देना, ताकि कमज़ोरी दूर हो जाए। ये इंशाल्लाह आप पढ़ोगे कुरान में भी। काफ़ी है आज के लिए, हम सूरह जुमा की तरफ आए। जी, अच्छा, थोड़ा सा जो मैंने अभी आपको ग्रुप में भेजा है ना अरबी के कुछ लफ्ज़, मैंने सोचा मैं छोटे छोटे ऐसे अल्फाज भेजूँ आपको ना, ताकि प्रैक्टिस पूरा हफ्ता, एक हफ्ते के बाद हमारी क्लास होती है जुमे को, तो हमारे पास एक हफ्ता होता है प्रैक्टिस के लिए। अच्छा, इसके बाद इंशाल्लाह थोड़ा सा मोतल बताऊंगी और फिर आऊँगी फ़ेले आम्र की तरफ, और फिर हो जाएगा हमारा एक पार्ट ग्रामर का कंप्लीट। खाना मैं एक बात पूछ लूं? जी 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 जी। आपने दरसों में तो बताया होगा, असल में ज़रा मुझे टाइम नहीं मिला सुनने का। कुर्सी का थोड़ा सा बातें करेंगी, ये तो भी मुझे समझ में आ के कुर्सी का क्या है कि कुर्सी है उसकी, यानी कि वो एक पावर रखता है जिस पर हमजा आ जाए। अच्छा, नहीं, आप कुर्सी की मीनिंग पूछ रहे हैं या हमजा की कुर्सी की बात कर रहे हैं? जी। मैं नहीं समझी, आप कुर्सी का तर्जुमा पूछ रहे हैं या हमजा की कुर्सी की बात कर रहे हैं? हाँ जी, हमजा वाली कुर्सी की बात करी कि वो क्या है कि अगर अलिफ हमजा के ऊपर अलिफ के ऊपर जब हमजा आ जाए तो वो उसकी कुर्सी हो जाता है, और खाली है तो कुर्सी नहीं होता। अच्छा, एक तरह से मैं अभी आप थोड़ा सा बताऊं आपको। आपने देखा हम कैसे लिखते हैं मूसा, आपको नजर आ रहा है ना? बहुत आज मेरा दिमाग का थोड़ा ईसा, ठीक है। यहाँ पर या मौजूद है ना? जी। तो फिर हम या को क्यों नहीं पढ़ रहे? हम क्यों या को नहीं पढ़ रहे, अलिफ को पढ़ रहे?
जी, क्योंकि इसलिए थोड़ा सा इसको मैं आपको समझाती हूँ। देखें, इसलिए क्योंकि जब भी किसी के रूट वर्ड्स में से जैसे मुस्तफ़ा, आपने देखा होगा मुस्तफ़ा ऐसे लिखते हैं। पापा बाइक लेके गए, देखो चाबी और बाइक को नहीं जी, लेके। जैसे हम कहते हैं मुस्तफ़ा, मुस्तफ़ा में आपने देखा अलिफ या के ऊपर अलिफ है, लेकिन हम या नहीं पढ़ रहे हैं ना, हम पढ़ रहे हैं अलिफ को। तो ये यहाँ पर ये जो या है ये बता रही है कि असल में मुस्तफ़ा के रूट वर्ड्स में से सफ़या है, इसके यहाँ पर या था वो अल्फ़ मद्दी में बन गया, और ये यहाँ पर ये जो या है ना, अभी आप देखिए ऐसे नहीं लिख सकते, अभी इसको ऐसे लिख सकते हैं, लेकिन अगर आप ऐसे लिखोगे ना तो पता नहीं चलेगा कि यहाँ पर या था या वाव था। तो यहाँ पर या जो है वो अल्फ की कुर्सी बनी है। इसी तरीके से हमजा, जैसे अभी आप ऐसे लिखते हो अमर, आपको यहाँ नहीं लगता कि ये हमजा अलग है, ये मर अलग है? थोड़ा सा आप मुझे बताएंगे, ये वाला आपको सही लगता है या आपको ये वाला सही लगता है? जी, कौन सा आपको सही लगता है? सेकंड वाला सही है ना, और अलिफ वाला। अलिफ वाला। यहाँ पर जब हम हमजा लिखते हैं ना तो यहाँ मीनिंग में थोड़ी सी गड़बड़ हो जाएगी, कि हमें सोचने में मजबूर हो जाएंगे कि शायद ये इसका लफ्ज़ नहीं है, ये किसी और का लफ्ज़ है। ठीक, और सअला में भी अगर आप ऐसे लिखते हो सअला, सा सीन लिख दिया, फिर हमजा लिख दिया और फिर लाम लिख दिया, तो भी इसमें ऐसे लगता है कि ये कोई और है। लेकिन सअला ऐसे भी लिख सकते हैं, सअला ये असल में या होती है। ये इस डाउट को दूर करने के लिए अरबों ने कहा बेहतर है कि हमजा जो है वो कुर्सी के ऊपर आए। जब कुर्सी के ऊपर, क्योंकि वो छोटा सा नन्हा सा है, इसको कुर्सी दे दो, कुर्सी पे बैठेगा तो नजर आएगा। लेकिन लास्ट में हमें ज़रूरत नहीं होती, हम समझते हैं कि ये इसका पार्ट है तो इसलिए कुर्सी की ज़रूरत नहीं होती। ठीक है, क्लियर हो? चले जी जी, थैंक यू। चले अभी हम आते हैं इसकी तरफ जो मैंने आपको ग्रुप में भेजा है। अंत करीमुन जिद्दन, यू आर वेरी नाइस, यू आर वेरी काइंड। जैसे हम कहते हैं ना, आप बहुत अच्छे हो, आप बहुत मेहरबान हो, आप बहुत काइंड हो, आप बहुत सॉफ्ट हो। तो अरबी में क्या कहेंगे? अंत। अच्छा, औरत होगी तो हो जाएगी अंती, अंती करीमतुन, करीमतुन जिद्दन, जिद्दन यानी वाकई सच में, हकीकतन, जिद्दन। ठीक है, क्लियर? आप मुझे बोलिएगा जहां पर भी आपको गलत लगे ना। मर्द के लिए जब हम लिखते हैं तो मैंने आपको ग्रुप में लिखा है अंत करीमुन जिद्दन, लेकिन जब औरत के लिए लिखेंगे तो अंती करीमतुन होगा। ये जो ता होती है ना तुन, ये बताती है कि औरत के लिए है। अंत मर्द के लिए आएगा अंत करीमुन, करीमुन जिद्दन। अच्छा, आपने देखा करीमुन के साथ मैंने तुन लगा दिया। जब भी हम किसी भी नाउन के साथ ये तुन लगा देते हैं ना, ये गोलता लगा देते हैं, तो वो मुअन्नस बन जाता है, वो फीमेल बन जाता है। तो अंत करीमुन जिद्दन यानी तुम एक मर्द वाकई काइंड हो, मेहरबान हो। अंती करीमतुन जिद्दन। ठीक है, ओके। फिर इसके बाद है शुक्रन तशर्रुफुका। इसको भी मैं दो हिस्सों में डिवाइड करती हूँ। तशर्रुफ, शुक्रन यानी थैंक यू, शुक्रन। तशर्रुफ कौन करेगा? तशर्रुफु यानी किसी को इज्जत बख्शना, यानी यहाँ पर आएगा शुक्रन तशर्रुफु प्लस में का होना। यहाँ आपका आपके यहाँ आने से मेरी इज्जत हुई या मुझे इज्जत मिली, यानी थैंक यू आपके आने का। ये हो गया मर्द के लिए। जब हम औरत के लिए करेंगे तो कैसे सर्व करेंगे? फिर मुजारे है ना,
कैसे करेंगे? ई आ जाएगा जी ना, की आ जाएगा ना, का के ऊपर, का के बदले में की आ जाएगा। प्लस में हाँ की हो जाए यहाँ पर जो, हाँ बहुत अच्छा की। और दूसरा यहाँ से इसमें चेंजिंग करेंगे। अगर एक औरत आती है तो क्या कहेंगे? इसका मीनिंग आपने क्या बताया, तर्जुमा क्या बताया इसका? शुक्रान, शुक्रन तशर्रुफ। मुझे लगता है मैं हूँ ना इस सेंटेंस को थोड़ा चेंज कर देती हूँ क्योंकि ये थोड़ा डिफिकल्ट है, थोड़ी हार्ड होगी आपके लिए ग्रामर, तो मैं इसको चेंज कर देती हूँ, इजी करती हूँ आपके लिए। शुक्रन अलैया। अलैया का मीनिंग क्या हो जाएगी? अलैया, अला प्लस या, क्या हो जाएगी अलैया की मीनिंग? तो दिखता ही नहीं है। नहीं हो अल्लाह, मेरा मार्कर इंशाल्लाह आज कुछ। जी जी नजर आता है? अभी नहीं आता ना? मेरे मार्कर कहाँ चले गए हैं? अभी साबिरा आपा क्या? शुक्रन। शुक्रन। हाँ, अलैया का मतलब होता है मेरे ऊपर, ठीक है, लेकिन यहाँ हो जाए, मैं यहाँ लिखूंगी अला। मैं आपको फोटो खींच के भेजती हूँ, ठीक है? अला तशर्रुफी, यहाँ मैंने इसको नाउन बना दिया क्योंकि जो हम ग्रामर में अगर इसको हम बनाएंगे, मैं इसको अगर ग्रामर के हिसाब से बनाऊंगी तो फिर वो फेल मुजारे बनाऊंगी तो फिर मुश्किल हो जाएगा सर्व करना। शुक्रन अला तशर्रुफी के यानी तुम एक औरत, का यानी तुम एक मर्द, ठीक है? तशर्रुफ का हिना, हिना या हुना, ये दोनों कर सकते हैं, हिना या हुना, इसका मतलब होता है यहाँ यहाँ। शुक्रिया, मैं इसको फोटो खींच के आपको भेजती हूँ। बस इस जुमले के बाद हम फिर आते हैं हम सूरह जुमा की तरफ। मिला आपको? हाँ मिला जी, शुक्रन, थैंक यू। तशर्रुफ अला हाँ, तशर्री की, तशर्रुफ की या कर। अगर हम वो फेमिनिन करते हैं तो रे के बाद ये आएगा ना, तशर्री। ये है ना साबिरा बा, ये जो तशर्रुफ है ना, तशर्रुफुन है, तो फुन किसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं? नाउन होता है ना। और अला हर्फ जर जो है वो भी आता है किसके ऊपर? नाउन के ऊपर। तो ये अला इसके ऊपर आ गया, तो ये हो गया हमारे पास नाउन, जारो मजरूर। इसको हम चेंज करेंगे, इसको हम चेंज करेंगे, का या की। शुक्रन, थैंक यू, अला तशर्रुफे, आने का। काफ को पहले की, काफ को करेंगे ना। हाँ तो क ही रहेगा। बिल्कुल सही, काफ डंडे वाले को हम करेंगे। शुक्रन, थैंक यू, अला तशर्रुफे, आने पर, की आपके, हिना या हुना, यहाँ मेरे घर, मेरे पास, यहाँ इस जगह। सही। ये छोटे छोटे अल्फाज ही ना इंशाल्लाह मैं आपको दूंगी, मेरा मार्कर आ जाए, आज ही मैं इसको कुछ करती हूँ। चले, अच्छा अभी हम आते हैं सूरह जुमा की तरफ, ठीक है? हम सूरह जुमा में आए। किसने खत्म कर लिया था सूरह जुमा को? किसकी बारी थी? करवा रही थी, ग्रामर हो, मीनिंग हो गई थी, ग्रामर रहती थी।
कितनी आयतें हो गई थी?